سوال نمبر 1، غریبوں کی گائیں کس کو کہا جاتا ہے؟ جواب ہے اس کا بکری کو۔ سوال نمبر 2، وہ کون سی ازواج رسول ہیں جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات ظاہر میں ہی انتقال فرما گئی تھی؟ جواب ہے اس کا حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا اور حضرت زینب بنت خزائمہ رضی اللہ عنہا۔ سوال نمبر 3، وہ کون سے صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں جن کی عمر مبارک 250 سال تھی؟ جواب ہے اس کا حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ۔ سوال نمبر 4، شریعت اور فقہ میں کیا فرق ہے؟ جواب ہے اس کا شریعت خدا کی فرما برداری کے لیے طریقہ کار کا نام ہے، قوانین و حکام کا نام ہے، جبکہ فقہ ان قوانین و حکام کو سمجھنے کا علم ہے۔ فقہ عملی اور فروعی امور آتے ہیں۔ سوال نمبر 5، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس صحابی کی وفات پر فرمایا کہ آج عرش ہل گیا؟ جواب ہے اس کا حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ۔ سوال نمبر 6، سب سے کم شرح اموات والا ملک کون سا ہے؟ جواب ہے اس کا کویت۔ سوال نمبر 7، سب سے پہلے آگ کی پوجا کس نے کی تھی؟ جواب ہے اس کا قابیل نے۔ سوال نمبر 8، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معراج پر جانے سے پہلے کون سی 2 نمازیں پڑھی جاتی تھی؟ جواب ہے اس کا فجر اور عصر۔ سوال نمبر 9، جنت میں سب سے اعلیٰ درجہ جنت الفردوس کا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جب بھی مانگو جنت الفردوس مانگو۔ بتائیں اس کے کل کتنے دروازے ہیں؟ جواب ہے اس کا 8 دروازے۔ سوال نمبر 10، پہلے کلمے میں کل کتنے حروف ہیں؟ جواب ہے اس کا 24 حروف ہیں۔ سوال نمبر 11، ایک مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھانا رکھا گیا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کھانے سے انکار فرما دیا، کیوں؟ حالانکہ عام طور پر ایسا کبھی نہیں ہوا تھا۔ جواب ہے اس کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کھانے کے بارے میں بتایا گیا تھا کہ یہ کھانا بتوں کے چڑھاوے کا ہے۔ سوال نمبر 12، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ کون سی خصوصیات ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت کے دن عطا کی جائیں گی؟ مکمل کا تو احاطہ نہ ہو سکا، البتہ چند اس مقام پر ذکر کی جاتی ہیں۔ نمبر 1، سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قبر سے باہر نکلنا۔ نمبر 2، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے پہلے بے ہوشی سے ہوش میں آنا۔ نمبر 3، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا میدان حشر میں براق پر سوار ہو کر آنا اور بطور اعزاز 70,000 فرشتوں کا۔
नंबर 4, अर्श की दाहिनी जानिब कुर्सी पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बैठना। नंबर 5, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मकाम महमूद अता होना। नंबर 6, लवाए हमद, हमद का झंडा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होना। नंबर 7, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुमला ज़रियात का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे के नीचे होना। नंबर 8, हर नबी का अपनी अपनी उम्मतों के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे होना। नंबर 2, दीदार खुदाबंदी सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नसीब होना। नंबर 10, शफ़ाअत उज़्मा का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मखसूस होना। नंबर 11, पुल सिरात पर सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपनी उम्मत को लेकर गुजरना। नंबर 12, सबसे पहले हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्नत का दरवाज़ा खोलना। सवाल नंबर 13, अल्लाह ताला किस वक्त दुनियावी आसमान पर तशरीफ़ लाते हैं? जवाब है इसका रात के आखिरी हिस्से में। सवाल नंबर 14, अल्लाह पाक ने इंसान के जिस्म को किस चीज़ से बनाया? जवाब है इसका इंसान के जिस्म को मिट्टी से बनाया है। सवाल नंबर 15, अल्लाह पाक को रातों में कौन सी रात ज़्यादा पसंद है? जवाब है इसका अल्लाह ताला को लैलतुल क़द्र की रात जिसमें आखिरी किताब कुरान मजीद नाजिल फरमाया ज़्यादा पसंद है। सवाल नंबर 16, इस्लाम में हिजरत के बाद मुहाजिरीन में सबसे पहले पैदा होने वाला बच्चा कौन सा है? जवाब है इसका हिजरत के बाद मुहाजिरीन में सबसे पहला पैदा होने वाला बच्चा हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर है। सवाल नंबर 17, इस्लाम में अज़ान की इब्तिदा कब हुई थी? जवाब है इसका अज़ान की इब्तिदा हिजरत के पहले साल से हुई थी। सवाल नंबर 18, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन हैं? जवाब है इसका हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक के तमाम नबियों में प्यारे और महबूब नबी हैं और तमाम मखलूक़ात के नबी हैं। सवाल नंबर 19, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाए पैदाइश कहाँ है? जवाब है इसका मक्का मुकर्रमा में। सवाल नंबर 20, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुल कितने लड़के हुए? जवाब है इसका 3 लड़के। वीडियो देखने का शुक्रिया। मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल सोच कर बताओ को सब्सक्राइब करें।